बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के आगाज़ में हम देखेंगे कि दोगान आगा सुल्तान से कहते हैं कि खलील पाशा मेरे पास आए थे सुल्तान, मैंने इनसे ऐसी बातें सुनी जो मैंने पहले कभी नहीं सुनी थी। तो सुल्तान पूछते हैं वो क्या बातें थी जो आपने सुनी। तो दोगान आगा कहते हैं माजी में पेश आने वाले वाक़यात पर माजरत ख्वाह हैं। उन्होंने कहा माजी को भुलाकर वह मुस्तकबिल की तरफ बढ़ना चाहते हैं। इस पर सुल्तान पूछते हैं और क्या कहा। तो दोगान आगा कहते हैं कि उन्होंने कहा हमारे सामने मौत है और हमारे पीछे जहन्नुम, अब ये तुम पर मुनहसिर है कि हमारे सामने खड़े हो जाओ या फिर पीछे। उन्होंने यही कहा सुल्तान मुअज़्ज़म। फिर ये कुछ कहे बगैर वहाँ से चले गए। ये सब सुनने के बाद सुल्तान कहते हैं ये वाज़े है कि बाल तो अक़लों को उकसाने वाला शख्स आप नहीं हैं खलील पाशा, ऐसा लगता है कि सारा कसूर सुलेमान पाशा का ही है, तो फिर सुलेमान को अकेले ही सज़ा दी जाएगी। ये सुनकर सुलेमान कुछ कहने लगता है तो सुल्तान कहते हैं क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि चाहे कुछ भी हो जाए अपने मकाम से नहीं हटना। हाँ सुलेमान बोलो। इसके साथ ही सुल्तान हाथ के इशारे से सुलेमान की मौत का हुक्म सुनाने लगते हैं। ये देखकर खलील पाशा कहता है सुल्तान अगर आप इजाज़त दें तो मैं कुछ कहना चाहता हूँ। तो सुल्तान कहते हैं कहो। फिर खलील पाशा कहता है मैं जानता हूँ कि बाज़ गलतियों की तलाफ़ी नहीं हो सकती, लेकिन मैं ये भी जानती जहाज़ों के बगैर मुहासरा नहीं जीत सकेंगे। सबसे अहम बात हमारे सुल्तान मुअज़्ज़म के इंसाफ के लिए ही मौजू है कि खज़र की तरफ से हुक्म जारी होने से पहले कोई सज़ा मत दें। बहरहाल क्या मुनासिब है ये तो हमारे सुल्तान ही अच्छे से जानते हैं। यह सब सुनने के बाद सुल्तान सुलेमान की मौत का हुक्म रद्द कर देते हैं और अपनी जगह से उठकर महल में वापस चले जाते हैं। दूसरी तरफ हम जोस्तियानी को देखते हैं जो नौतारस से कहता है मैंने सुना है चीज़ें तुम्हारी मर्जी के मुताबिक नहीं हो तो तुम अपने कछार में वापस चले जाते हो रूम को छोड़कर। तो नौतारस कहता है ये सच है, मैं अपनी कछार में वापस चला जाता हूँ, लेकिन जब मैं वापस आता हूँ तो पहले से ज़्यादा मजबूत होकर वापस आता हूँ। ये सुनकर नाइट कहता है लिहाजा अपनी ताकत का इस्तेमाल हमारे खिलाफ करने के बजाय इसे रोम के लिए इस्तेमाल करो। ये सब सुनने के बाद शहंशाह कहता है कि जैसा कि हम सभी अपनी ताकत का इस्तेमाल शहर के लिए करते हैं, नौतारस भी वक्त के लिए मोरिया गया, ताहम जैसा कि उसने कहा ये पहले से ज़्यादा मजबूत होकर वापस आया है तो हमारा शहर खतरे में था, ये फौरन वापस आया और दोबारा अपने काम पर डट गया। तुम भी एक लम्हा हिचकिचाए बगैर हमारी मदद के लिए आ गए। इसी दौरान एक खातून आती है और कहती है जनाब खाना तैयार है। तो शहंशाह अपने साथियों से कहता है तुम लोगों के लिए मैंने मछली तैयार करने को कहा, सच पूछिए तो ठंडी होने के बाद इसका मज़ा नहीं रहता, अगर आप चाहें तो चलकर हम खाना खाते हैं। इसके साथ वो सभी लोग खाना खाने के लिए चल देते हैं। दूसरी तरफ हम महल में देखते हैं जहां सुल्तान ज़ागनुस पाशा से कहते हैं बहरी जहाज के साथ जो भी हुआ लेकिन उसे कभी भी अपनी जगह से नहीं हटना चाहिए था। इसी गुस्से में सुल्तान मेज़ पर पड़ी मौजूद चीज़ों को अपने हाथ से दूर फेंक देते हैं। सुल्तान को गुस्से में देखकर ज़ागनुस पाशा कहते हैं मेरे सुल्तान, सुलेमान पाशा का जुर्म इसकी सज़ा के लिए बिल्कुल वाज़े था, मुझे डर है आपने उसे माफ़ करके गलती ना कर दी हो। इस पर सुल्तान कहते हैं जब हम कुस्तुनतुनिया की फ़तह का मुआसरा करने वाले हैं तो क्या मुझे बहरी कप्तान को कत्ल कर देना चाहिए था, क्या ये सही होता? तो ज़ागनुस पाशा कहते हैं आप ठीक कहते हैं, लेकिन इस अजीम सल्तनत उस्मानिया में आपके और भी खादिम हैं जो इस काम के लायक हैं। अगर आप इजाज़त दें वज़ीर आज़म खलील पाशा आपको इस मामले के लिए मौजू उम्मीदवार फराहम कर सकते हैं। तो सुल्तान कहते हैं कि खिज़र की तहकीकात मुकम्मल करने से पहले मैं कोई फैसला नहीं सुनाऊंगा, जैसे ही वो तहकीकात कर लेगा सबको सुलेमान की सज़ा के बारे में मालूम है। जहाँ तक उम्मीदवारों का ताल्लुक है तो इसके लिए खलील पाशा का इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं, आप इन मामलात को पूरी तवज्जो से देखें, वक्त आने पर क्या होगा इसका अंदाज़ा लगाना नामुमकिन है। इस पर पाशा कहते हैं आपका हुक्म सर आंखों पर सुल्तान। तो सुल्तान कहते हैं अब आप जा सकते हैं। तो पाशा जाने लगते हैं। ये देखकर सुल्तान कहते हैं कि लाला बालता अगलों को इस मकाम पर जानदारली लाया है। आपने फांसी के तख्ते के सामने पाशा की हालत देखी थी, उसने वज़रा के सामने अपनी तज़लील की। यह ख्याल ज़रूर रखिएगा कि आप जिसको भी लेकर आएँ कहीं वो हमें इस सूरत हाल में दोबारा ना डाल दे। इस पर पाशा कहते हैं आप फिक्र मत करें। दूसरी तरफ हम मिनोतो को सिपाही के साथ जंगल में मौजूद देखते हैं और सिपाही बताता है हमने तमाम ज़रूरी एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर ली हैं जनाब। तो मिनोतो कहता है कि क्या तुम्हें लगता है कि हम जानदारली को रोक सकते हैं, वो चाहे तो हमें अभी कत्ल कर सकता है। इस पर सिपाही उसकी ताकीद करता है। इसी दौरान जंगल से बग्गी में कुछ तुर्क सवार आ रहे होते हैं इन्हीं की जानिब।
جس میں سے آتماجا شہزادی کو لے کر باہر نکلتا ہے اور مینوتو اپنی بیٹی کو دیکھ کر کافی پرجوش انداز میں کہتا ہے میری بیٹی نادیا۔ یہ سب دیکھ کر آتماجا ان دونوں سے کہتا ہے ذرا صبر، اپنی جگہ سے ہلنا مت۔ تو مینوتو کہتا ہے میں نے وہ سب کیا جو تم لوگوں نے کہا، اب تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ تم نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ میں جو کروں گا اس کے بعد تم میری بیٹی دے دو گے۔ تو آتماجا سپاہی کو اشارہ کرتا ہے کہ صندوق مینوتو کی جانب لے جاؤ، جس کے بعد آتماجا کہتا ہے کہ جاندارلی کی آپ سے ایک اور درخواست ہے۔ اس پر مینوتو صندوق کھول کر دیکھتا ہے اور پوچھتا ہے اب کیا مسئلہ ہے؟ تو آتماجا کہتا ہے خلیل پاشا نے کہا ہے آپ کو اپنی زبان بند رکھنی ہوگی۔ اس پر مینوتو کہتا ہے ٹھیک ہے۔ پھر وہ نادیا کو مینوتو کی طرف بھیج دیتا ہے اور مینوتو اپنی بیٹی سے مل کر کافی زیادہ جذباتی ہوتے ہوئے پوچھتا ہے میری بیٹی تم ٹھیک تو ہو نا؟ اس پر بیٹی کہتی ہے جی بابا میں ٹھیک ہوں۔ اسی دوران آتماجا جاتے جاتے مینوتو سے کہتا ہے اگر تم اپنے چھپے ہوئے ساتھیوں کے لیے پریشان ہو تو میں تمہیں بتا دوں کہ ہم نے ان کے ہاتھ پاؤں باندھ کر ایک جگہ چھوڑ دیا ہے، تم انہیں وہاں پر لے سکتے ہو۔ اسی کے ساتھ آتماجا اپنے سپاہیوں کو لے کر وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ سلطوق سپاہی سے بات کر رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے جاندارلی نے چوروں والا راستہ اختیار کیا اور ہمیں جواب دہ ٹھہرایا، ہاں؟ اس پر سپاہی کہتا ہے ہاں ایسا ہی کہا ہے جناب، انہوں نے مجھ پر ہر طرف سے حملہ کیا، میں حیران تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے جناب۔ اس پر سلطوق پوچھتا ہے کہ کیا تم نے بالی بے کو معلومات دی؟ تو سپاہی کہتا ہے نہیں، مجھے اب تک موقع نہیں ملا، انہیں میں کیسے بتاؤں۔ دوسری طرف ہم ایورانس بے اور بالی بے کو دیکھتے ہیں جو کہ ایورانس بے بالی بے سے کہتے ہیں ان کے گوداموں کو آگ لگا کر آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے بالی بے۔ تو بالی بے کہتے ہیں ہم نے اپنا کام مکمل کیا لیکن ہمارا سامنا اس غدار اورہان کے ساتھ بھی ہوا۔ تو ایورانس بے کہتے ہیں اورہان کیا وہ مر گیا؟ تو بالی بھی کہتے ہیں نہیں، وہ پھر سے بچ گیا لیکن پہلی اور دوسری کوشش ناکام رہی، لیکن تیسری کوشش ضرور کامیاب ہو جائے گی۔ تو ایورانس بے کہتے ہیں اس کے پاس فرار ہونے کے لیے چند ہی قدم بچے ہیں اور پھر اس کو موت سے سامنا کرنا ہی پڑے گا۔ تو بالی بھی کہتے ہیں ہاں مجھے امید ہے اس کا ساتھی مصطفیٰ پہلے ہی مر چکا ہوگا انشاءاللہ۔ یہ سن کر ایورانس بے کہتے ہیں مصطفیٰ؟ ہاں؟ تو بالی بھی کہتے ہیں ہاں مصطفیٰ، یقیناً آپ کو اس کی خبر نہیں ہے، وہ بھٹکتا ہوا مصطفیٰ اب اورہان کا پیروکار بن گیا ہے۔ سلطوق نے اسے خنجر کے وار سے زخمی کیا اور امید ہے کہ وہ بہت پہلے ہی مر چکا ہوگا۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں اورہان مصطفیٰ کا زخم صاف کر رہا تھا اور یہ دیکھ کر مصطفیٰ کہتا ہے سلطان رکیے۔ اس پر اورہان کہتا ہے رکو میرے شیر، پرسکون ہو جاؤ، کچھ نہیں ہوا، لگتا ہے تم بہت خوش قسمت ہو، خنجر تمہارے جگر کو چھو کر گزر گیا لیکن زیادہ نقصان نہیں ہوا۔ تو مصطفیٰ کہتا ہے میری جان آپ کے راستے میں فدا ہو سلطان۔ تو سلطان کہتا ہے کہ ہمیشہ سلامت رہو مصطفیٰ، ہم ان لوگوں سے تو بچ گئے جنہوں نے ہماری جان لینے کی کوشش کی، لیکن کچھ ایسے بھی ہیں جو ہمارے ذہن کو آلودہ کرتے ہیں اور ان میں شک و شبہات پیدا کرتے ہیں۔ ان لوگوں کا کہنا ہے کہ مصطفیٰ ان کے ساتھ ملا ہوا ہے، اب ان کا کیا ہوگا مصطفیٰ؟ اس پر مصطفیٰ پوچھتا ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں میرے سلطان؟ تو اورہان کہتا ہے وہ کہتے ہیں سلطوق اس جگہ سے بھاگ نکلا جہاں پر تم تھے، ہو سکتا ہے گویا تم نے ہی اس کی مدد کی ہو اور اسے راستہ دکھایا ہو، یقیناً میں نے انہیں بتایا کہ یہ ناممکن ہے، مصطفیٰ اپنی جان اور خون کے ساتھ میرا وفادار ہے، لیکن تم ابن آدم کے بارے میں سب سے بہتر جانتے ہو، وہ کسی پر شک کرنے سے خود کو روک نہیں سکتے، اب مجھے بتاؤ مصطفیٰ کیا یہ سچ ہے؟ اسی کے ساتھ یہاں پر یہ ایپیسوڈ اپنے اختتام کو پہنچتی ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور سے پریس کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔